औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। सबसे पहले आज एक्सपेक्टेड था और जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वही हुआ। स्टेट बैंक ने मतलब फंड्स जो है ना इलेक्शन कमीशन को रिलीज़ नहीं किए। स्टेट बैंक का कहना ये था, इनकी जो वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनका कहना ये था कि जी हम फंड है ना हमने एलोकेट कर दिए हैं और अब ये पार्लियामेंट मतलब ये कैबिनेट के ऊपर है कि इसको है ना अलॉट करे और है ना ये इसको ट्रांसफ़र करे इलेक्शन कमीशन को। यही बात है। गवर्नर स्टेट बैंक को बुलाया गया था, कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, प्रेशराइज सब कुछ, नौकरी के मसले, स्टेट बैंक वाला इधर भी फंस गया उधर भी फंस गए। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर मानते हैं तो नहीं। बहुत सारे लॉयर्स का ये कहना है कि स्टेट बैंक को ये पैसे रिलीज़ कर देने चाहिए थे। ये कंसोलिडेटेड फंड्स में से पैसे होते हैं और ये अलोकेटेड पहले से ही है ना, ये है ना एक रिज़र्व पड़े होते हैं इलेक्शन के लिए। इलेक्शन का साल था, जब भी बजट लास्ट ईयर बना था तो ये फंड्स पहले से इशू हुए थे। फंड्स का मसला नहीं है, असल में ये इलेक्शन कराना नहीं चाहती है। अब इसके ऊपर बहुत सारी बातें हो रही हैं कि अब क्या होगा। कहने वाले तो ये कहते हैं, जैसे एतजाज़ हसन साहब ने कहा है कि जी इनको तो सीधा सीधा है ना प्राइम मिनिस्टर साहब को और राना सनाउल्लाह प्लस आज़म तारा वज़ीर कानून तीनों को बुलाकर एक साथ पूछना चाहिए। कोई ट्रायल नहीं, कुछ भी नहीं है। इन्होंने बिल्कुल है ना लाइव शो के अंदर ये बात की है, ना ट्रायल की ज़रूरत ना कुछ। इनसे पूछे इलेक्शन कराने या नहीं कराने। अगर तो ये कहते हैं कि जी इलेक्शन हमने नहीं कराने, सीधे सीधे शोकास नोटिस दे, 1 घंटे के अंदर उनका वो मांगे कि जी इसका जवाब दें। अगर वो जवाब नहीं दे सके प्रॉपर इलेक्शन ना कराने का प्रॉपर, तो जब तक अदालत बर्खास्त नहीं होती है तब तक के लिए इनको पनिश कर दे और इनको घर भेजे। इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नज़र नहीं आता। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये बहुत मुश्किल है। वजह यह है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है ना वो इनके पीछे खड़ी हुई है और ये जितनी बदमाशी कर रहे हैं और जिस तरह जुल्म कर रहे हैं ना, जो बातें कर रहे हैं उसमें इनमें कुछ नहीं है, दम नहीं है। 2 मिनट के अंदर हवा निकल जाएगी। जैसे ये है ना पीटीआई वालों को कहते हैं ना कि जी हमारी इनकी हवा निकल गई, रोने लग गए, हम रोते नहीं। ये सब रोते हैं उधर, अच्छे अच्छे रोते हैं। तो 2 मिनट में इनकी भी हवा निकल जाएगी, राना सनाउल्लाह की है ना, सब कुछ निकल जाएगी। सिर्फ इनके पीछे से इस्टेब्लिशमेंट हट जाए, ठीक है ना। तो लेकिन अभी इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ है और जब तक इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहेगी इलेक्शन, जमात इस्लामी कोशिश कर रही है। जमात इस्लामी एक नई चीज़ लेकर आ गई है कि जी इलेक्शन है ना वो एक साथ होने चाहिए। भाई क्यों होने चाहिए, किस कानून के तहत होनी चाहिए? अदर सिद्दीक साहब कहते हैं कि एक कानून बता दे जिसमें लिखा हो कि इलेक्शन एक साथ होनी चाहिए। इंडिया की उन्होंने मिसालें दी। सारा साल सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन होते रहते हैं, इलेक्शन डिज़ोल्व हो गई है। एक 22 तारीख को आपकी जो है ना केयर टेकर गवर्नमेंट है, उनकी मुद्दत पूरी ख़त्म हो रही है। अब आप बताओ कानून क्या कहता है? उनको घर जाना चाहिए केयर टेकर गवर्नमेंट को। इसके लिए फवाद चौधरी ने लेटर लिखा प्रेसिडेंट को, लेकिन प्रेसिडेंट के इख्तियारात में कुछ भी नहीं है। ऐसी कोई क्लोज नहीं है कि हाँ ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर पटिशन जाए और सुप्रीम कोर्ट इसको टेकअप करे इस केस को, तो दूसरी बात है। वरना केयर टेकर गवर्नमेंट उधर चिमटी रहेगी और केयर टेकर गवर्नमेंट सबके खिलाफ जिस तरह फुल टाइम ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, एवरीथिंग कर रही है, फंड्स एलोकेशन, इसको दो उसको दो, मतलब जो करना चाहे वो कर सकती है और अच्छी तरीके से पीटीआई को क्रश भी कर रही है, बहुत अच्छी तरीके से। इसका अंदाज़ा आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि पंजाब, ज़ाहिर के ज़्यादातर पंजाब के अंदर ही इमरान खान के खिलाफ केसेस हुए। 127 केसेस हैं आज हाई कोर्ट के अंदर है ना। ज़ाहिर है कि खान साहब ने ये कहा है कि जी मुझे फिर से गिरफ़्तार करने की कोशिश की जाएगी और ईद की छुट्टियों में दोबारा ज़मान पाक के ऊपर वो होगा और है ना ये सारे केसेस को खारिज किया जाए या फिर है ना इसके अंदर है ना ऑर्डर इशू किया जाए कि ज़मान पाक पर कोई अटैक दोबारा ना हो जाए। तो लाहौर हाई कोर्ट के बेंच ने ना ये मामला जो है ना मतलब चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट को है ना भेज दिया है लार्जर बेंच को कि जी इसको फुल कोर्ट बेंच है ना इसके ऊपर कोई डिसीजन देगा। तो ये इमरान खान साहब के लिए खबर है। आगे हम देखेंगे कि एक और ख़बर जो बहुत इम्पोर्टेंट है यहाँ पर, अली जैदी साहब की। आज अली जैदी साहब की पेशी थी। अली जैदी साहब की पेशी थी और
بتایا یہی گیا تھا. میں آپ کو بتاؤں علی زیدی صاحب کا کیس کیا ہے. علی زیدی صاحب کا کیس یہ کہ ان کے اوپر ایک کسی ان نون آدمی نے, جس کو وہ جانتے بھی نہیں ہیں, اور وہ بھی علی زیدی صاحب کو نہیں جانتا. اس کی عمر ان 2013 کے اندر 22 سال کی عمر تھی. کہتی ہے میں نے 15 یا 17 کروڑ روپیہ نا علی زیدی صاحب کو دیے. کسی چیز کو دینے کے لیے, کوئی کام کرنے کے لیے معاہدہ ہوتا ہے. دیر از نو معاہدہ, دیر از نو ایگریمنٹ, دیر از نو ٹرانزیکشنز. کوئی علی زیدی صاحب کی سائن کہیں کچھ بھی نہیں. مزے کی بات ہے, جس دن یہ کہتے کہ میں نے پیسے دیے, اور نہ ٹرانزیکشن ہے نہ کچھ بھی ہے, پیسے دیے, اس دن علی زیدی صاحب ہے نا اپنا پاسپورٹ دکھایا کہ وہ پاکستان میں تھے ہی نہیں. جج مان گئے میرے خیال میں, اور اس وقت باہر اناؤنسمنٹ بھی ہو گیا کہ جی ان کی ضمانت قبول ہو جائے گی, اور اس کے بعد اچانک ان کی ضمانت ریجیکٹ ہوتی ہے اور ان کو 3 دن کے ریمانڈ پر بھیج دیا جاتا ہے. بڑی عجیب بات ہے. میں نے آج تک اپنی سے, میں لائر تو نہیں ہوں لیکن میں نے بڑے کیسز دیکھے, میں نے آج تک ریمانڈ میں جاتے ہوئے کسی کو بھی, فائنینشیل کیسز میں, بینکنگ کے کورٹ کا مسئلہ ہو تو دوسری بات ہے, نارمل جوڈیشل کورٹس کے اندر میں نے کہیں پر بھی کسی کو بھی ریمانڈ پہ جاتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. کیوں جائے گا ریمانڈ پہ؟ اس کو پکڑا ہوا ہے, وہ آئے, اس کی وہ جا کر ہے نا انویسٹیگیشن کو وہ جوائن کرے. جج صاحب اس کو جوڈیشل کر سکتے تھے, اس کو ضمانت دے دیتے, اس کو آرڈر کر دیتے کہ وہ آپ دے, اس کے بعد اس کا چلان پیش ہو گیا, ٹرائل ہو جاتا. کوئی چلان پیش نہیں ہوتا, صرف اور صرف پی ٹی آئی کو کرش کرنا ہے. جیسے کہ کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ لندن پلان کا حصہ ہے. آپ پہلے درجے کی ہے نا لیڈرشپ کو اریسٹ کیا گیا. اب ان کا ٹارگٹ کے اندر علی گنڈاپور کے ساتھ جو کچھ کیا ہے انہوں نے, اب ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ مراد سعید ہے اور اسد عمر صاحب ہے. اس کے بعد تو یہ ان کا ہے. اور الیکشن ہے نا, میں آپ کو بتاؤں, یہ سارا جو ہنگامہ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں بھائی. اور یہ جماعت اسلامی کہہ رہی ہے نا کہ 2 مہینے یہ آگے آ جائے, 2 مہینے. میں کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب اکتوبر میں بھی الیکشن کے لیے تیار ہو جائیں گے, لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر کو الیکشن دے اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر گارنٹی لکھ کر دے, معاہدہ کر کے دے عمران خان صاحب. میں اس بات سے, میں کوئی ملا ہی نہیں ہوں, میں بات نہیں کروں, لیکن مجھے ہے نا یہ فیلنگ آتی ہے کہ خان صاحب ہے نا اکتوبر میں بھی الیکشن, یہ اکتوبر میں بھی الیکشن ہے. اگر یہ صرف 4 مہینے کا مسئلہ, دیکھو میں تو الیکشن ہونا ہے جون, جولائی, اگست, سپٹمبر, 4 مہینے, اکتوبر پھر الیکشن وہ کہہ رہے ہوں گے. تو یہ 4 مہینے کا مسئلہ نہیں ہے. اگر 4 مہینے کا مسئلہ ہوتا ہے تو اتنی کھپ نہیں ڈالتی اپوزیشن, یہ جو ہے نا پی ڈی ایم اتنی کھپ نہیں ڈالتی. یہ 4 سال کا مسئلہ ہے, یہ 4 سال, اگلے 4 سال تک بھی الیکشن نہیں کریں گے. اور اس کے بعد ایک روایت بن جائے گی, جو بھی گورنمنٹ آئے گی نا, وہ اگر ان کے فیور کے اندر پبلک نہیں ہوگی تو وہ یہی کرے گی کہ جی الیکشن نہیں ہوتے, فنڈس نہیں ہے, سیکورٹی نہیں ہے, سب ڈرامے بازی چلے گی. تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ جماعت اسلامی نے کہا کہ جی ہم کوشش کرتے ہیں. وہ ملے ہیں, خان صاحب سے بھی ملے ہیں اور شہباز شریف سے ملے, اور ہے نا ایک اے پی سی کال کرنے کو کہا ہے انہوں نے عید کے بعد. میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلے گا اے پی سی کا. وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے اے پی سی کے لیے نا جو شرائط رکھی ہے, اس کے اندر نمبر 1 شرائط جو کہ اصول کے بنیاد پر ہے کہ جی اپوزیشن لیڈر جو ہے نا ان کا اپنا ہونا چاہیے. خان صاحب کے اوپر جتنے کیسز, جعلی کیسز بنے ہیں, ان کو ریموو کرنا چاہیے. جتنے کارکنان کو گرفتار کیا ہے ناجائز, ان سب کو ریلیز کرنا چاہیے. جتنے کیسز بنے ہوئے ناجائز, ان کو فارغ کریں. کبھی بھی جو ہے نا پی ڈی ایم اور شہباز شریف اس بات کو نہیں مانیں گے, تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کامیاب ہوگا. آپ کے پاس صرف 2 صورتیں ہیں, یا تو سپریم کورٹ بہت دبنگ طریقے سے آ جائے, جو کہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ کی بھی مجبوری ہے آگے ان کے پاس امپلیمنٹ کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہے, یا اسٹیبلشمنٹ کو کچھ سمجھ آ جائے, اللہ ان کو سمجھ دے دے, پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہی ہے, ان کو سمجھ دے دے کہ جی پبلک کیا جاتی ہے, اور اس کے بعد ہے نا وہ ان کو فورس کرے کہ جی الیکشن کروائے. اگر یہ دونوں میں سے ایک چیز نہیں ہوتی ہے تو پاکستان بالکل تباہ و برباد, ختم. پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے, ویسے ہی اللہ حافظ ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.